माशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ईद भी हमारे लिए बहुत अच्छा खुशी भरा आएगा, खुशहाली वाला आएगा। और हम सब के लिए दुआ करें, अपनी फैमिली के लिए, और हम सब मुसलमानों के लिए दुआ करें जो बहुत ज़रूरी है। मोहतरम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सरपरस्त इस्लाम, आपका सरपरस्त इस्लाम में आपका इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं, चलिए आज आपकी मुलाकात मोहतरमा कायनात अंसारी साहिबा से करवाने जा रहा हूँ। मुबारक मौका है, 29वीं शब है और काफ़ी जो है अरबी ज़बान वगैरह के लिए इंस्टाग्राम वगैरह पे इनका जो मैसेज पैगाम आते रहता है, और हम चाहते हैं कि एक मैसेज, एक पैगाम कौम की मिल्लत की ख़वातीन के नाम इनका जाए। आपका इस्तकबाल है, क्या मुबारक मौके में क्या कहना चाहती हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप सबको एडवांस में ईद मुबारक। रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है, माशाल्लाह हम सबकी रमज़ान बहुत अच्छे से गई। पहला अशरा, दूसरा अशरा, अभी आखिरी अशरा चल रहा है और कुछ ही दिन हैं, अभी 2 दिन हैं ईद में। और माशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ईद भी हमारे लिए बहुत अच्छा खुशी भरा आएगा, खुशहाली वाला आएगा। और हम सब के लिए दुआ करें, अपनी फैमिली के लिए, और हम सब मुसलमानों के लिए दुआ करें जो बहुत ज़रूरी है। और आज शब कद्र है, और आज अल्लाह के रसूल ने फरमाया शब कद्र इतना इम्पोर्टेंट है रमज़ान का। जो 5 शब कद्र है, इसमें अल्लाह बहुत नज़दीक होकर दुआ कबूल करते हैं। हम सब की दुआ है कि अल्लाह हम सब की जायज़ दुआएं कबूल करे। सब्र एक बहुत इम्पोर्टेंट हिस्सा है हमारे दीन का, हमारे इस्लाम का। सब्र हमारे ईमान का एक हिस्सा है, हमारे दीन का एक हिस्सा है। हमको सब्र सिखाता है रमज़ान में हम बहुत चीज़ में सब्र करना सीखते हैं। हम भूख प्यास अपना बर्दाश्त करते हैं सिर्फ अल्लाह के लिए, और अल्लाह की इबादत में अपना पूरा वक्त गुजारते हैं। पूरा साल हम अपना काम में रहते हैं, बिज़ी रहते हैं और टाइम निकालते हैं अल्लाह की इबादत के लिए। लेकिन रमज़ान एक ऐसा महीना है जिसमें हम सब मुसलमान ये सोचते हैं कि काम हम अपना पेंडिंग भी कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह की इबादत सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सबसे ज़्यादा नमाज कुरान की तिलावत करते हैं और सब्र करते हैं अपनी भूख पे, प्यास पे। और मुसलमानों को सब्र करना भी चाहिए, क्योंकि अल्लाह हर उस इंसान के, हर उस अपने बंदे के नज़दीक होता है जो सब्र करता है। अल्लाह की खुशी में, अल्लाह की रज़ा में खुश रहता है। अल्लाह उस इंसान से बहुत बहुत मोहब्बत करते हैं, बहुत अपने नज़दीक रखते हैं उस इंसान को। और इस वक्त हम सबसे ज़्यादा हम चाहिए कि फ़िलिस्तीन वालों के लिए, हमारे भाई बहनों के लिए दुआ करें, वहाँ के बच्चों के लिए जो बहुत ज़्यादा सब्र से काम ले रहे हैं और अल्लाह की हर रज़ा में वो खुश हैं। अल्लाह ने उनको जो भी अता किया है वो हर चीज़ में वो खुश हैं। इतना इम्तिहान दे रहे हैं वो, शायद हम लोग इतना इम्तिहान नहीं दे पाएंगे जितना वो बर्दाश्त कर रहे हैं और जितना सब्र कर रहे हैं। अल्लाह उनको उनके सब्र का, इम्तिहान का अज़्र दे। अल्लाह उनकी हर जायज़ दुआ कबूल करे। और जो छोटे छोटे बच्चे जो शहीद हुए हैं, अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे और हम सब की जायज़ दुआएं कबूल करे। और सब्र और इम्तिहान और ये सब ऐसा चीज़ है कि जब हमें नॉलेज होगी, जब हमें इस्लाम के बारे में हम जानेंगे, जब अपने नबी की सुन्नतों को जानेंगे, उन्होंने हमें क्या सिखाया है और वो क्या चाहते थे, उनकी रज़ा क्या थी, उनकी खुशी क्या चीज़ में थी। अल्लाह के रसूल ने जाने वक्त जब वो पर्दा कर रहे थे तो उन्होंने जाने वक्त किसी की अपने बच्चों की या किसी की भी अपने रिलेटिव की किसी बात में कुछ नहीं बोला। उन्होंने सिर्फ मुसलमानों को, अपनी उम्मत को ये पैगाम दिया। उनकी सिर्फ एक ही ख्वाहिश थी कि नमाज नहीं छोड़ना। हमारे अल्लाह के रसूल ने सिर्फ एक ही उनकी लास्ट ख्वाहिश थी कि नमाज नहीं छोड़ना, नमाज नहीं छोड़ना। लेकिन आज हम ऐसे हो गए हैं कि अपना जो वक्त है वो अपने काम में ज़्यादा और नमाज की तरफ कम देते हैं। तो हम सबको ये चाहिए कि अपने अल्लाह के रसूल की जो बात है वो हम सब अपनी ज़िंदगी से, अपनी जान से और अपने हर काम से ऊपर रखें। अल्लाह के रसूल की खुशी है, अल्लाह के रसूल की आंखों की ठंडक है नमाज, तो उसको पहले पूरा करें। और अपने जब हम अल्लाह की बात सुनते हैं, अपने नबी की बात सुनते हैं, तो अल्लाह हम सब की दुआ में कुन बोलता है। तो जब अल्लाह कुन बोल देते हैं तो फिर कोई भी चीज़ बाकी नहीं रहती है, फिर किसी की भी कोई ज़रूरत नहीं है। जब अल्लाह हमारी हर खुशी में, हमारे हम हर काम में जब अल्लाह कुन फयकुन बोल दिए तो बस फिर कोई चीज़ का हमें फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो हम सबको इस चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए कि अल्लाह हम सब की
ہر رضا میں، ہر جائز دعا میں خوش ہوتے ہیں کہ میرا بندہ میری خوشی میں خوش ہوتا ہے. اگر وہ مجھے خوش کرنے کے لیے، ہم ایک چھوٹے انسان ہیں، ہمارا کوئی وجود نہیں ہے اللہ کے سامنے، لیکن پھر بھی اگر ہم اللہ کو خوش کرنے کے لیے کچھ بھی کرتے ہیں تو اللہ کو ہم سے زیادہ اور خوشی ہوتی ہے. اللہ اور زیادہ خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ اگر مجھے خوش کرنے کے لیے اتنا ہر چھوٹی سے چھوٹی قربانی دے سکتا ہے، اپنا بھوکا رہ سکتا ہے، پیاسا رہ سکتا ہے، تو میں اس بندے کی ہر دعا قبول کروں گا، ہر جائز دعا، ہر خواہش پوری کروں گا. تو اللہ ہم سب کی یہ رمضان میں خواہش پوری کرے. اور ایک سوال میں لے لیتا ہوں یہاں پر، ایک سوال لے لیتا ہوں. آپ پردہ نشی ہے، حجاب پہن کر کے ہے، تو میں ایک چیز جاننا بھی چاہ رہا ہوں، سرپرست کی ناظرین بھی جاننا چاہ رہا ہے، یہ حجاب میں رہنے کے بعد آپ کو زندگی کے معاملات میں کبھی بھی کوئی دقت، کوئی پریشانی آئی؟ نہیں، حجاب تو ہماری طاقت ہے، لیڈیز کی طاقت ہے. حجاب ایسا ایک چیز ہے کہ جو ہم اگر باہر نکلے ہیں تو ہم اگر حجاب نہیں لے کے ہیں تو ہمیں یہ ڈر رہتا ہے کہ مطلب یہ ڈر ہوتا ہے کہ اگر کسی کے دل میں غلط چیز ہے، غلط خواہش ہے یا کچھ بھی، تو وہ اس چیز کا ڈر رہتا ہے. لیکن اگر میں حجاب میں ہوں تو مجھے کسی چیز کا کوئی ڈر نہیں ہے، کیونکہ سامنے والے کی نظر مجھے دیکھ کے نیچے ہو جائے گی، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ میں کس قوم سے ہوں اور میرا مقصد کچھ بھی نہیں ایسا کوئی مقصد نہیں. اگر میں بال کھلے رکھ کے اور اگر میں پورا اس طرح سے جاؤں گی باہر تو سامنے والا مجھے دیکھ کے ہو سکتا ہے کہ کچھ غلط سوچے. اگر میں ایسے پردے میں رہوں گی تو سامنے والے کی نظر خود ہی نیچے ہو جائے گی. جی، تو ایک چیز یہاں پر کرنا، تو خواتین کو کیا تلقین کرنا چاہتی جو حجاب میں رہتی، ان لوگوں کے لیے کیا ہے کہ ان لوگوں کو؟ بس میں یہی بولنا چاہوں گی کہ اسلام کی سب سے زیادہ جس کو نالج رہتی ہے وہ سب چیز کو دیکھتا ہے، سمجھتا ہے، تو اس کو کوئی بھٹکا نہیں سکتا ہے، کوئی غلط راستہ دکھا نہیں سکتا ہے، کیونکہ وہ خود اسلام جانتا ہے. اس کو پتہ ہے ہمارے نبی نے کیا چاہا ہے، کیا بولا ہے، اور ہمارے اللہ کیا چاہتے ہیں اور ہمارے اللہ کس چیز میں خوش ہیں. تو وہ خود جب سمجھتا ہے، جب سب جانتا ہے، خاص کر کے لیڈیز لوگ، کیونکہ لیڈیز لوگ اتنا دنیا نہیں جانتی ہے. ہم لوگ گھر میں رہتے ہیں، ہم لوگ دنیا نہیں جانتے ہیں، ہم لوگ کو نہیں پتا رہتا ہے کہ دوسرے کے دل میں کیا ہے، تو ہم لوگ نہیں جانتے ہیں. تو ہمیں اتنا جب اسلام پڑھیں گے، جانیں گے، قرآن کا معنی سمجھتے ہوں گے، اور جب حدیث سمجھیں گے، بخاری شریف پڑھیں گے، اللہ کے رسول نے کیا بولا ہے، اتنی روایت ہے بخاری شریف میں، جب پڑھیں گے، ماں عائشہ کی اتنی روایت ہے، جب وہ پڑھیں گے تو ان کو خود ہی دنیا آگے بڑھ. ایک بات بولوں گی، اے مسلمان، اگر دنیا آگے بڑھتی ہے تو بڑھنے دے. تم 1400 سال پیچھے چلے جاؤ، دنیا تمہارے پیچھے چلے گی. تم دنیا کے آگے چلو گی، دنیا تمہارے پیچھے رہے گی، کیونکہ یہ ہمارے نبی کی سنت ہے اور ہمارے نبی کے بول ہیں. تو لیڈیز کو جتنا ہو سکے اپنے کام سے، اپنے بچوں سے، ہم کو فرصت نہیں ملتی ہے کیونکہ ہم پورا اپنا ٹائم اپنے گھر میں، اپنے کام میں، اپنے شوہر، بچوں میں دیتے ہیں. تو یہ بھی ہماری عبادت ہے. اللہ اس چیز سے بھی خوش ہوتے ہیں. یہ ایک گھریلو عورت ہے، یہ اپنے گھر کو، اپنے شوہر کو، اپنے بچوں کو سنبھال رہی ہے. اگر یہ مجھے اپنا 100% ٹائم نہیں دے سکتی ہے تو یہ جتنا بھی ٹائم دے رہی ہے میں اس میں خوش ہوں. یہ بھی ہماری عبادت ہے. لیکن ہمیں اس چیز کو اگر ہم تھوڑا سا سائڈ میں کر کے، اگر ہم 1 گھنٹہ بھی اپنے لیے نکال رہے ہیں اور ہم سنت کو اور اسلام کو، دین کو اور قرآن کو معنی سے پڑھ کے اس کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں تو وہ ہمارے لیے اچھا ہے. ہماری عبادت سے، ہماری نماز سے، ہماری قرآن کی تلاوت سے اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ کا رتبہ بہت بڑا ہے، نہ وہ رتبہ کم ہونے والا ہے، نہ ہماری عبادت سے وہ بڑھنے والا ہے. لیکن یہ اللہ نے ہمارے لیے ہی بنایا ہے کہ تم نماز پڑھو، اس میں تمہارا ہی فائدہ ہے. ہم جو ایکسرسائز کرتے ہیں تو ہماری تو نماز میں ہی ایکسرسائز ہے، ہماری تو فٹنگ ہی نماز میں ہے. صحیح بات. تو ہم اگر وہ چیز کر رہے ہیں، اگر نماز پڑھ رہے ہیں، اگر قرآن کی نالج لے رہے ہیں، تو اس میں ہماری دنیا کی بھی کامیابی اور آخرت کی بھی کامیابی ہے. عید کا مبارک موقع ہے، ہم چاہتے ہیں کہ مبارک موقع پہ خواتین کو کیا آپ عید کی مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہیں اور کیا تلقین کرنا چاہتی ہے؟ بس سب کو میں نماز کی زیادہ سے زیادہ پابندی کرنے کی بولتی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ نماز کی پابندی کریں اور قرآن کو سمجھنے کی، سیکھنے کی. اللہ ہم سب کو ہدایت دے، ہم سب کی جائز دعائیں قبول کرے اور ہمیں دنیا کے سفر میں اور آخرت کے سفر میں کامیابی عطا کرے. اپنا نام بتائیے پلیز. کائنات انصاری.
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। दर्शक हमने नाजरीन हमने बताया कि किस तरह ख्वातीन वगैरह जो है हिजाब में रहती है, हिजाब कभी भी कोई भी मामलात में आपके कमी नहीं आएगा, और इस्लाम की तलकीन, नमाज की तलकीन, कुरान मजीद को समझ के पढ़ने की तलकीन मोहतरमा कायनात अंसारी साहिबा ने बताया। आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब दानिश अंसारी साहब का भी बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच हमारे साथ जुड़ने के लिए, शुक्रिया। Welcome to K-Mall, a premium project by Kaleen Group. K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new age design. Book now